अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा आपसे एक सवाल है बिल्कुल आगाज़ में ही। आप दौलत और शोहरत पाने के लिए किस हद तक जा सकते हैं? क्या आप अपनी किसी मजहबी किताब को जला सकते हैं? क्या आप अपनी किसी प्यारे का, अपने बहन भाई का कत्ल कर सकते हैं, खून कर सकते हैं? क्या आप शैतान की पूजा कर सकते हैं, शैतान की इबादत कर सकते हैं? मेरा नहीं ख्याल कि आप लोगों में से कोई जो मेरी वीडियो देख रहा है वो कहेगा हाँ मैं ऐसा करने के लिए तैयार हूँ। आप सब लोग यही कहेंगे कि नहीं। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ कि ऐसे कई लोग जो हैं वो दुनिया के अंदर मौजूद हैं जो दौलत और शोहरत के लिए कुछ भी कर गुजरेंगे। वो इस शॉर्टकट को मारने के लिए शैतान की इबादत तक करने के लिए तैयार हो जाएंगे, और ऐसे लोग मौजूद हैं। मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। ये मेरे पीछे आप देख रहे होंगे, ये जो वॉलपेपर आपको नजर आ रहा है, इसका मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। आपने थंबनेल के ऊपर भी देख लिया होगा, ये इल्यूमिनाटी जो है उनका साइन है। मैं आज की वीडियो में इल्यूमिनाटी की पूरी हिस्ट्री आपको बताने जा रहा हूँ, डिटेल हिस्ट्री बताने जा रहा हूँ। इस ऑर्गेनाइजेशन ये ना इस पूरी दुनिया को रूल करना चाहती है इल्यूमिनाटी जो ये ऑर्गेनाइजेशन है। और इस दुनिया में जो ये ऑर्गेनाइजेशन है इसके अंदर कई ताकतवर लोग, अमीर कबीर लोग जो हैं वो इसका हिस्सा हैं। मार्क ज़करबर्ग, वो जिंगर बर्गर जिसको हम कहते हैं, ठीक है। उसके अलावा कई सिंगर सेलिब्रिटीज, कैटी पेरी, मैडोना और ये इस तरह के कई बेशुमार नाम इसके अंदर मौजूद हैं जो कि इनका हिस्सा है, जो कि अपने गानों, अपनी वीडियोस के अंदर, अपनी मूवीज के अंदर इनके साइन ये जो हैं वो बना बना कर दुनिया को बताते हैं कि हम ये इल्यूमिनाटी हैं, और वो पूरी दुनिया को मैसेज देते हैं बाकायदा तौर पर। और ये सारे के सारे इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है। आपको मैं बताऊं कि ये इनके बारे में एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है इल्यूमिनाटीज के बारे में। वीडियो जरा लंबी होगी, गौर से देखना। आपको मैं बड़ी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं इस वीडियो के अंदर कि ये ओन करते हैं दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसेस को, बैंक्स को, मूवी इंडस्ट्रीज को, हॉलीवुड भी इल्यूमिनाटीज की। अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊं ना तो ये गलत नहीं होगा। ये इन्फॉर्मेशन लिखते रहा करें, सुनते रहा करें, या वीडियो को आगे सेव कर लिया करें, शेयर किया करें, ठीक है। पॉलिटिक्स के अंदर पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स को ये रन करते हैं, ठीक है। फैशन इंडस्ट्री को ये लोग रन करते हैं, कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्री को ये लोग रन करते हैं, न्यूज़ को ये रन करते हैं, न्यू एड्स को ये रन करते हैं। मतलब हर चीज़ के अंदर इनका असर और रसूख जो है वो शामिल है। इल्यूमिनाटी, अब आप सोच रहे होंगे ये कैसा नाम है, इसका मतलब क्या है? ये जानने के लिए हमें थोड़ा सा इसकी हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। हिस्ट्री में इसकी आप लोगों के साथ शेयर करता हूं नाज़रीन। फर्स्ट में 1776 को जर्मनी के एक प्रोफेसर थे, एडन वाइस हेप्ट इनका नाम था। इन्होंने अपने 4 यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के साथ मिलकर एक ग्रुप बनाया। उस ग्रुप का नाम इन्होंने रखा परफेक्टिबिलिटीज, ठीक है। ये ग्रुप का इसने नाम रखा, और इसका मतलब ये था इन लोगों का विजन ये था कि ये दुनिया के अंदर बदलाव लाना चाहते हैं। बदलाव इस तरह से कि उस वक्त ईसाईयत जो है अपने जोरों पर थी। ये लोग जो उठे 4, और इनका जो प्रोफेसर था, इन्होंने कहा कि हम दुनिया को बदल देंगे। मजहब जो है वो तरक्की की राह में रुकावट है, मजहब जो है वो लोगों को आगे नहीं बढ़ने देता। इस वजह से इन्होंने ये ग्रुप बनाया। वर्ड जो इल्यूमिनाटी है ये लैटिन वर्ड से निकला है। इसका मतलब है एनलाइटमेंट, रोशनी पहुंचाने वाला या रोशनी फैलाने वाला। 1782 के अंदर एडन वाइस हप्ट ने जो है एक ग्रुप ज्वाइन कर लिया। ये अपना ग्रुप बनाने के बाद ना, जो अपने 4 स्टूडेंट्स के साथ इसने बनाया था, ठीक है, उसने एक ग्रुप ज्वाइन कर लिया। वो भी बड़ा बदनामे जमाना ग्रुप है, फ्री मेसन्स। फ्री मेसन्स को इसने ज्वाइन किया। वहां पर इसने काम करके सीखा कि एक ऑर्गेनाइजेशन को कैसे चलाया जाता है, उसको कंट्रोल कैसे किया जाता है, उसको रन कैसे किया जाता है। इस सारे अरसे के दौरान जो उसने फ्री मेसन्स के पास काम किया और उसने सीख लिया कि वहां पर कैसे काम किया जाएगा, और उसने पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन अंदर का निकाल के ना सारी की सारी वो वापस अपने ग्रुप में आ गया। तब तक इसके जो इल्यूमिनाटी ग्रुप के मेंबर्स थे वो 300 उनकी तादाद हो चुकी थी 1782 तक, ठीक है। अब एडल्फ नेक नामी एक शख्स था, उसने पूरा इसका साथ दिया। और इल्यूमिनाटी का इन्होंने नए लोग इसमें शामिल किए ना, अपनी पार्टी को, अपनी ऑर्गेनाइजेशन को उस वक्त में इन्होंने बड़ा करना शुरू कर दिया। अब इनको एक साफ मकसद चाहिए था जो अपनी ऑर्गेनाइजेशन के जरिए ये दुनिया तक पहुंचाए। वो इन्होंने बनाया कि द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर। आपने अक्सर ये वर्ड सुना होगा, दुनिया को चलाने का निजाम इन्होंने कहा कि हम बनाएंगे और हम उसको फॉलो करेंगे। लेकिन इनकी बदकिस्मती ये थी कि उस वक्त में ईसाईयत जो है वो पूरे जोरों पर थी यूरोप के अंदर, और इनको जो है वो धमकियां मिलना शुरू हो गई। और इन्होंने इनको वो बंद करने के लिए इनको बड़ी जान से मारने की धमकी, क्योंकि ये उस वक्त एक्सपोज्ड थे ना, ये
کھل کے آ رہے تھے سامنے، تو ان کو مذہبی جو لوگ تھے کرسچن، ان کی جانب سے دھمکیاں دی جاتی تھی. انہوں نے کیا کیا، چوری چھپے سے انڈر گراؤنڈ ہو کر اس کے بارے، اس جو یہ آرگنائزیشن تھی اس کے بارے میں کام کرنا شروع کر دیا. انہوں نے امیر لوگوں سے اپنے تعلقات بنانے شروع کر دیے، ان سے کانٹیکٹس بڑھائے، ان سے رابطے کیے، فنڈنگ لی اور ان کو اپنے گروپس کا حصہ بنا لیا. یہ آرگنائزیشن دیکھتے ہی دیکھتے بہت جلد بڑی ہوتی گئی، تو انہوں نے کیٹیگریز بنا لی، گروپس بنا لیے الومناٹی کے، جس میں انہوں نے 3 گروپس رکھے. یہ گروپس انہوں نے اس لیے بنائے تاکہ ان کے اندر جو موجود لوگ ہیں وہ لوگ ان کی قابلیت کو ان کے گروپس کے تھرو جو ہے وہ پہچانا جائے. ایک انہوں نے گروپ پہلا بنایا نوائس، یعنی کہ جس کے اندر بالکل نئے جوائن کرنے والے لوگ آتے تھے اور جو نئے الومناٹی آرگنائزیشن کو تب جوائن کر رہے تھے. پھر انہوں نے سیکنڈ گروپ بنایا، اس گروپ کا نام انہوں نے رکھا مینورول. ٹھیک ہے، اس کا تھا مطلب سمجھدار اور تجزیہ کار جو پرانے تھوڑے سے لوگ ہیں، وہ انہوں نے اس گروپ کے اندر رکھے. پھر ایک انہوں نے تھرڈ ون گروپ بنایا جو سب سے یونیک تھا ان کے لیے، illuminated minerals. ٹھیک ہے، یہ وہ لوگ تھے جو انلائٹمنٹ رکھتے ہیں، اپنے دماغ میں ایک سوچ رکھتے تھے دنیا کو بدلنے کی، اور یہ اس کے فاؤنڈر ممبرز تھے اس گروپ کے اندر. ان کا ایک نشان ہے آنکھ کا نشان، جو آپ کو میں کہہ رہا تھا نا، یہ پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ پہلے فری میسنز کا بھی یہی نشان تھا، لیکن اس کے پیچھے اگر آپ کو ایک یہ پر نظر آ رہے ہیں، یہ جو اب اگر میں آپ کو دکھا سکوں نا، یہ پر جو نظر آ رہے ہیں، وہ یہ آنکھ جو بیسیکلی یہ فری میسنز کا نشان تھا. پھر الومناٹی ایک سیپریٹ گروپ ہو گیا تھا، انہوں نے اپنا نشان دا مینرول آل کے نام سے رکھا، یعنی کہ الو، ایک آنکھ والا الو ان کا نشان ہے الومناٹی کا. اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو الومناٹیز کے لیے اوپر نا یہ آنکھ ایک ایسے رکھ کے، ایک آنکھ کھول کے وہ دنیا کو بتا رہتے ہیں کہ دیٹس وی آر جو الومناٹی. ٹھیک ہے، یہ اپنے آپ کو بتاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ایسے تکون کا سائن کر کے اکثر ان کے سانگز کے اندر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ اس طرح سے ڈیفرنٹ سائنز جو ہیں وہ بنا کر دنیا کو بتاتے ہیں. یہ تکون کا نشان جو ہے یہ الومناٹیز کا ہی نشان ہے. اب یہ تیزی سے انہوں نے اپنے قدم جمانا شروع کر دیے تھے پورے یورپ کے اندر. 1785 کے اندر انہوں نے چارلز تھیوڈر نام کا ایک اپنا نیا بانی چنا اس آرگنائزیشن کا، جس کے اوپر دباؤ آنا شروع ہو گیا، اس کو جان سے مارنے کی دھمکیاں ملنا شروع ہو گئی لوگوں کی جانب سے. تو وہ ڈر گیا، اس سے پریشر ہینڈل نہیں ہوا. اس نے کہا جی اس آرگنائزیشن کو بند کر دو، اب یہ آرگنائزیشن اس سے زیادہ نہیں چل سکتی. لیکن پھر سے وہ ایڈن صاحب جو ہیں جنہوں نے یہ آرگنائزیشن بنائی تھی، انہوں نے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، ہم یہ ہر صورت اس آرگنائزیشن کو چلائیں گے اور اس کا جو ہے سارے کا سارا نظام بھی چلائیں گے. میں نے آپ کو کہا تھا یہ ویڈیو بہت لمبی ہو سکتی ہے، اس کے اندر میں آپ کو ان کی ہسٹری بتاؤں گا، یہ کہاں سے شروع انہوں نے کی اور کہاں تک چل کر یہ آئی پوری کی پوری ان کی آرگنائزیشن. یہ آج تک کی ویڈیو میں آپ کو اتنی انفارمیشن میں دے رہا ہوں کہ ان کی ہسٹری تھوڑی سی آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی ہے. اب اگلی ویڈیو جو میں بناؤں گا، اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ان کے کارنامے بتاؤں گا، ہڈن سیکرٹس بتاؤں گا کہ کیسے یہ دنیا کو رول کرنا چاہتے ہیں، کون کون لوگ جو ہیں بڑے بڑے وہ ان میں شامل ہیں، ان کے کیا کیا کارنامے ہیں. ان کے کارناموں میں سے جاتے جاتے میں آپ کو ایک کارنامہ بتا دوں تاکہ آپ کا انٹرسٹ بنا رہے اگلی ویڈیو تک کے لیے. ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے اوپر جو اٹیک ہوا تھا، جو کہ مسلمانوں پہ تھوپ دیا گیا تھا، اس اٹیک کے بارے میں یہ لوگ بہت پہلے سے جانتے تھے. یہ الومناٹی آرگنائزیشن، میں نے آپ کو بتایا یہ ورلڈ آرڈر ابھی سے نہیں ہے، یہ اس میں بڑی پوری دنیا کے شیطان صفت جو لوگ ہیں نا، یہ انڈر گراؤنڈ رہ کر کام کرتے ہیں. تو ان لوگوں کو پہلے ہی پتا تھا کہ ورلڈ ٹریڈ سینٹر جو ہے وہ تباہ ہونے والا ہے. بالکل اسی اٹیک میں جیسے وہ جہازوں سے تباہ ہوا تھا نا، اسی طرح کی ایک پکچر ہے، وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. آپ اس کارنامے سے اندازہ کر لیں کہ ان کے ہاتھ اور پاؤں کہاں کہاں تک پڑتے ہیں دنیا کے اندر، اور ان کا اثر و رسوخ کتنا ہے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.